मर्जी मेरी मर्जी मेरी मर्जी, भाई भी देगा आजादी, बाप से लेंगे आजादी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फिरोज और आप देख रहे हैं सच क्या है। नाज़रीन, आज का सच है एक ख़त जो लिखा गया है नूरुल हक कादरी साहब की जानिब से। नूरुल हक कादरी साहब नाज़रीन हमारे जो है वो रिलीजियस मिनिस्टर हैं और उन्होंने ये जो ख़त लिखा है वो लिखा है वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को। अब उनका ये ख़त लिखने का मकसद क्या था और उसमें उन्होंने क्या दर्ज किया है, ये बहुत ही अहम है। ये अहम है हमारे मुआशरे के लिए, ये अहम है कि आखिर क्या हो रहा है, क्या आड़ ली जा रही है और उसके पसे पर्दा हकाइक क्या हैं। ये तमाम चीज़ें आपके गोश गुजार करेंगे नाजरीन। उन्होंने नाजरीन खुले अल्फाज में ये कह दिया है कि अगले महीने 8 मार्च को आलमी यौम ख़वातीन पर किसी भी तबके को औरत मार्च या किसी भी दूसरे उन्वान से इस्लामी शायर, मुआशरती इक़दार, हयाओ पाक दामनी, पर्दा और हिजाब वगैरह पर कीचड़ उछालने या इनका तमस्खर उड़ाने की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी, क्योंकि ऐसा करने से मुसलमानाने पाकिस्तान के लिए सख्त अजियत, तकलीफ़ और तशवीश जो है वो उसका बाइस बनती है। नाजरीन, ख़त में ये तजवीज़ भी दी गई है कि 8 मार्च को ही मनाए जाने वाले हया डे को दुनिया को इंडिया के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर और इंडिया में मुस्लिम ख़वातीन से लिबास की वजह से किए जाने वाले इम्तियाजी सलूक की तरफ मतवज्जा किया जाए और बैनुल अक़वामी बरादरी से इंडियन हुकूमत के इस रवैये को ख़त्म करने का मुतालबा किया जाए। अब नाजरीन, हुआ क्या? हुआ यूँ कि ये ख़त लिखने की देर थी कि पूरे मुल्क में क़याम पजीर जो मॉडर्न ख़वातीन हैं वो तैश में आ गई और सोशल मीडिया पर एक कोहराम मच गया। अब नाजरीन, यहाँ पर ये बताता चलूँ कि मैं हरगिज़ हकूक़ निस्वा के ख़िलाफ़ नहीं, बल्कि मैं तो ये मानता हूँ कि जिस कदर हकूक़ इस्लाम ने 1400 साल पहले औरत को दिए वो आज तक भी कोई मज़हब नहीं दे सका। मगर यहाँ सोचना ये है कि क्या वाकई ये औरत जो मार्च है ये हकूक़ के लिए है या इसका मकसद कोई और ही है। नाज़रीन, ज़ाहिर है कि ख़वातीन के हकूक़ से मुराद उनका इज़्ज़त व एहतराम, ज़हनी और जिस्मानी तशद्दुद से महफूज रखना, तालीम हासिल करने का हक़, इनकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखना, राय का एहतराम करना, अपनी पसंद और नापसंद का हक़ रखना, काम की मुकम्मल उजरत मिलना, इजाज़त मिलना वगैरह वगैरह शामिल है। और मैं 100% इस बात को तस्लीम करता हूँ नाजरीन कि ख़वातीन के हकूक़ और मसाइल को उजागर करना बहुत ज़रूरी है। इस हकीकत से बिल्कुल इनकार नहीं, लेकिन यहाँ एक बात गौर तलब है नाजरीन कि क्या अब तक औरत मार्च रैलियों से मुतासिरा ख़वातीन को कोई फ़ायदा पहुँचा? क्या औरत मार्च से जो बच्चियाँ तालीम से महरूम हैं उनके ख़ानदान उन्हें स्कूल भेजना शुरू हो गए हैं? क्या अब बच्चियाँ वनी या कारोकारी या रुस्वा नहीं की जा रही? क्या जिन ख़वातीन पर तशद्दुद किया जाता था अब उन पर नहीं किया जा रहा, या चलें कुछ दर्जा कमी की गई है, कमी हुई है? क्या ख़वातीन को काम की जगह पर मर्दों के बराबर हकूक़ और तनख्वाहें दी जा रही हैं? क्या मेहनत कश मजदूर ख़वातीन को इस महंगाई के दौर के मुताबिक उजरत दी जा रही है? चलें, क्या जो घरेलू खातून है जिसके बारे में तमाम पोस्टर्स उठाए जाते हैं उनको इनके मुताबिक जो इज़्ज़त नहीं दी जाती, तो वो इज़्ज़त और वक़ार में कोई फ़र्क पड़ा है? इन तमाम सवालों के जवाब इसलिए भी ज़रूरी हैं कि किसी भी काम को जब शुरू करने के बाद इसके नताइज से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो कितना कामयाब रहा। यानी कि साल हर साल से जो ख़वातीन और आंटियां बाहर आ रही हैं और बेहुदा प्ले कार्ड उठा के एहतजाज कर रही हैं, तो क्या उससे कोई फ़र्क भी पड़ा है? ख़वातीन के मसावी हकूक़ की बात करते हुए नाज़रीन हम एक बात हमेशा भूल जाते हैं और वो ये कि तालीम के साथ मुआशरा बिलखसूस मर्दों की आगाही और इनमें शऊर बेदार करना भी बहुत ज़रूरी है। और शऊर बेदार करने का तरीका हरगिज़ मेरा ख्याल है ये नहीं,
میں نے مردوں کی آگاہی اور شعور کی بات اس لیے کی ہے کیونکہ جب تک مردوں کو خواتین کا حق دینے کے ساتھ عزت و احترام کے لیے آمادہ یا متحرک نہیں کیا جاتا تب تک معاشرہ بھی مہذب نہیں بن سکتا۔ اب ناظرین یہ بات بھی یہاں سمجھنا ضروری ہے کہ ہر ایک جیسا نہیں ہوتا، یعنی ایک ہی لاٹھی سے ہر ایک کو ہانکنا اگر ہم شروع کر دیں گے تو جو باشعور حضرات ہیں، جو مطلب لوگ شعور رکھتے ہیں، آپ کے نقطہ نظر کو سمجھ نہیں پائیں گے پھر وہ، اور اصلاح جو ہے وہ کبھی بھی ناظرین سخت زبان میں نہیں کی جا سکتی۔ معاشرے میں اس طرح بگاڑ ہوتا ہے، اس طرح بگاڑ پیدا ہوتا ہے، اور اگر آپ اس طرح کے پلے کارڈز وغیرہ اٹھا کے کام کریں گے تو شاید مشکل ہو جائے گا۔ تمام مردوں کو اگر آپ ولن بنا کر ان پر تنقید کے نشتر چلائیں گے، پوسٹرز اٹھائیں گے، تو یقین جانیے معاشرے میں درستگی نہیں بلکہ یقیناً بگاڑ آئے گا۔ آپ کے موقف کو غلط بھی سمجھا جائے گا اور ہو سکتا ہے کہ یہی عورت مارچ عام خواتین کے لیے مزید مسائل کا سبب بنے۔ تو یعنی آپ کبھی نہیں چاہیں گے جو عورتیں احتجاج کرتی ہیں کہ ان کا جو احتجاج کا طریقہ ہے وہ اتنا کرٹیسائز ہو جائے کہ بجائے اس سے فائدہ ہونے کے اس سے الٹا نقصانات ہونے لگ جائیں۔ اب یہاں پر یہ بات بھی غور طلب ہے کہ جو بھارت میں مسلمان عورت نے اپنی آزادی کے لیے کیا، اور جب بھی کشمیر میں دیگر ممالک میں خواتین پر مظالم ہوتے ہیں، تب کیوں یہ خواتین جو مردوں کے حوالے سے پلے کارڈز لے کر آسمان سر پر اٹھا لیتی ہیں، وہ اس وقت کہاں ہوتی ہیں؟ اب جیسے حال ہی میں مسکان کا واقعہ پیش آیا، مسکان نے اللہ اکبر کی صدا بلند کی اپنے حجاب کے حوالے سے، تو مسکان کی آزادی پر بھارت نے جو اعتراض کیا تھا، تو کیوں لبرل خواتین اس حجاب پہننے کی آزادی کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی آگے؟ سمجھنا یہ ہے ناظرین کہ کیا اس مارچ کو کسی اور مقصد کے لیے استعمال تو نہیں کیا جا رہا؟ اب نور الحق قادری صاحب کا جو بیانیہ تھا، اس بیانیے کو جب انہوں نے الیبوریٹ کیا تو وہ الیبوریٹ اس طرح کیا کہ سال بھر ان کے مطابق کہ مختلف کانفرنسز اور مشاورتی اجلاسوں میں انہوں نے ہر طبقہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد سے عورت مارچ کے حوالے سے بات کی، اور بلکہ نہ صرف بات کی بلکہ اس کو باوقار بنانے کے لیے تجاویز دی ہیں۔ ان کے مطابق انہوں نے یہ تجویز ایک خط کی صورت میں وزیر اعظم کو بھیج دی ہیں جو انہوں نے سب سے اکٹھی کی تھی۔ ان میں کہیں بھی عورت مارچ پر متعلق پابندی کا مطالبہ نہیں کیا گیا، بلکہ اقدار کا پاس رکھتے ہوئے یا اقدار کا پاس رکھنے کی بات کی گئی ہے۔ اگر انہوں نے پوری دنیا میں عورت کے حقوق کی بات کرنے مگر تمیز سے کرنے کی بات کی ہے تو ناظرین اس میں پرابلم کیا ہے؟ اور کیا اگر ہم یہی ادب و آداب میں رہ کر اور بہتر فورمز پہ، یعنی جہاں پہ دنیا اس کو ایکنالج کرے، وہاں پر ہم باوقار طریقے سے بات کریں عورت کے وقار کی، عورت کی تشخص کی، عورت کی عزت کی اور عورت کے حقوق کی، تو میرا خیال ہے کہ آپ بھی مجھ سے اتفاق کریں گے کہ یہ بات اس ڈھنگ سے کرنا دنیا کے لیے زیادہ اپیلنگ ہوگا، دنیا کو اس کی زیادہ سمجھ آئے گی اور شاید معاشرے میں بہتری بھی آ سکے گی۔ سوچئے سمجھیے ناظرین، کیونکہ پاکستان آپ سے ہے۔